नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर राजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बात करते हैं ख्वाब में मरहूम वालिदैन को देखने की ताबीर के हवाले से। तो इस ख्वाब की ताबीर के हवाले से हमारे चैनल पर ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड थी, पर आप लोगों के कमेंट को देखने के हिसाब से इस वीडियो के बनाने का मकसद ये है कि आपके यानी कि मुख्तलिफ़ ख्वाब हैं, इस ख्वाब को देखने की मुख्तलिफ़ सूरतें हैं और जिनकी मुख्तलिफ़ ताबीरें हैं। अगर आपका ख्वाब मरहूम वालिदैन को देखने के रिलेटेड है और आप अपने ख्वाब की ताबीर मालूम करना चाहते हैं, तो अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आप अपने ख्वाब की ताबीर आसानी से जान सकेंगे। तो चलिए वीडियो की जानिब बढ़ते हैं। ख्वाब में अपने मरहूम वालिदैन को घर आते देखना, ये मुश्किलात के दूर होने, खैरो बरकत पाने, ऐशो इशरत मिलने, तमन्ना पूरी होने और मालो दौलत में इजाफा होने की दलील है। इसी तरह अगर आप मरहूम वालिदैन को घर से जाते हुए देखते हैं तो ये परेशान होने, घबराहट पाने और इज्जतो मर्तबा के कम होने की निशानी है। अगर आप ख्वाब में अपने मरहूम वालिदैन को ज़िंदा देखते हैं तो ये आराम और राहत पाने, मुश्किलात के ख़त्म होने, खुशी हासिल होने, खुशहाल होने, तमाम रंजो गम के दूर होने, अगर साहब ख्वाब किसी बीमारी में मुब्तला है तो बीमारी से शिफा पाने और आराम और राहत पाने, तमाम बिगड़े काम संवारने, मालो दौलत पाने और इज्जतो मर्तबा बुलंद होने की दलील है। अगर आप ख्वाब में अपने मरहूम वालिदैन को खूबसूरत या पकीज़ा लिबास में खुशबू लगाए हुए अल्लाह ताला की इबादत करते हुए, अर्शों पर आसमानों पर सजे धजे हुए, मेवा या फल खाते हुए, किसी की मदद करते हुए, नहर पर बाग की सैर करते हुए, कुरान पढ़ते हुए, जेवरात पहने हुए, अच्छे लिबास में, अच्छी सूरत में, नमाज पढ़ते हुए, नेकी के काम करते हुए या इनमें से किसी भी एक हालत में देखते हैं, तो इस ख्वाब की ताबीर आपके लिए ये होगी कि ये वालिदैन के जन्नती होने, उनके दर्जात बुलंद होने और उन पर अल्लाह ताला की रहमत नाजिल होने की दलील है। और साहब ख्वाब के तमाम बिगड़े काम संवरने, मालो दौलत पाने, इज्जतो मर्तबा बढ़ने, तमाम रंजो गम दूर होने और आराम और राहत पाने की निशानी है। अगर आप ख्वाब में मरहूम वालिदैन को अफसुर्दा हालत में, रोते हुए, गमगीन, फटे पुराने लिबास में या किसी बीमारी में मुब्तला या उनको नंगा देखते हैं या इनमें से किसी भी एक हालत में देखते हैं, तो ऐसे ख्वाब देखने वाले यानी कि साहब ख्वाब को चाहिए कि वो अपने माँ बाप की रूह के लिए सदका खैरात करके बख्शे। ये यानी कि सदका खैरात का बख्शना साहब ख्वाब के लिए और उनके मरहूम वालिदैन के लिए बेहतर है। ख्वाब में मरहूम वालिदैन का साहब ख्वाब को या साहब ख्वाब का मरहूम वालिदैन को सलाम करना या अस्सलामु अलैकुम कहना या दुआ करना, ये दिली मुराद हासिल होने, अमनो अमान पाने, बख्त बुलंद होने, उम्मीदें पूरी होने, दौलत में इजाफा होने और खुशखबरी पाने की दलील है। इसी तरह अगर आप ख्वाब में मरहूम वालिदैन को खिदमत करते हुए या उनको नहलाते हुए या उनके कपड़े तब्दील करते हुए, धोते हुए, उनका हुक्म मानते हुए देखते हैं, तो इस ख्वाब की ताबीर आपके लिए ये होगी कि ये तमन्ना पूरी होने, नेक बख्त होने, सेहतमंद होने, खुशी हासिल होने, परेशानियों से निजात पाने और गुनाहों से बचने की निशानी है। ख्वाब में मरहूम वालिदैन को हंसते, मुस्कुराते, खुश अच्छे मूड में, नहाते हुए, नसीहत करते हुए या मदद करते देखना या इनमें से किसी एक हालत में देखना, ये वालिदैन के जन्नती होने की निशानी है
اور صاحب خواب کو مال و دولت ملنے، عزت و مرتبہ بلند ہونے، نیک نام ہونے اور خوشی حاصل ہونے کی نشانی ہے۔ خواب میں مرحوم والدین کے ساتھ کھانا کھانا یا پھل کھانا یا کسی دعوت میں شامل ہونا، یہ خوشخبری پانے، تمام رنج و غم کے دور ہونے، آرام و راحت پانے، مال و دولت میں اضافہ ہونے اور نیکی پانے کی دلیل ہے۔ اسی طرح اگر آپ خواب میں اپنے مرحوم والدین کی طرف سے لباس، زیور، مال و دولت، مٹھائی یا کھانے کی کوئی چیز ملتی ہے آپ کو، یا کسی تحفے کا ملنا، ہو سکتا ہے آپ کو جہیز والی چیزوں میں سے کسی چیز کا ملنا ہو سکتا ہے، اور بھی یعنی کہ تحفے میں چیزیں ہو سکتی ہیں، تو اس خواب کی تعبیر آپ کے لیے یہ ہوگی کہ یہ مال و دولت پانے، عزت و مرتبہ بڑھنے، تمام حاجتیں پوری ہونے، بگڑے کام سنورنے، بیٹا پیدا ہونے، اور اگر غیر شادی شدہ مرد یا عورت، کنوارا یا کنواری لڑکی یہ خواب دیکھے تو کسی من ہونے سے شادی ہونے کی نشانی ہے۔ خواب میں مرحوم والدین کا کچھ مانگنا، یہ خواب صاحب خواب کے لیے بہتر نہیں۔ صاحب خواب کو چاہیے کہ حسب توفیق صدقہ خیرات کرے، اور اگر صاحب خواب اپنے مرحوم والدین سے مانگے بغیر انہیں کچھ یعنی کہ دے تو یہ رزق میں اضافہ ہونے، خوشحال ہونے، خوشخبری پانے اور غم و اندوہ کے دور ہونے کی دلیل ہے۔ اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے اپنے مرحوم والدین کے ساتھ سیر و تفریح کی ہے، یا سفر کیا ہے، یا ڈرائیونگ کی ہے، اگر معلوم مقام ہے تو مال و دولت میں اضافہ ہونے، عہدہ میں ترقی ہونے اور دلی مراد پوری ہونے کی علامت ہے، اور اگر معلوم مقام نہیں تو یہ رنج و غم پانے اور پریشان ہونے کی نشانی ہے۔ خواب میں اپنے مرحوم والدین کو کسی خوشی کے موقع پر، یا رشتہ دیکھنے یا رشتہ کرنے، یا منگنی کے موقع پر، یا شادی یا برات میں شامل ہوتے دیکھنا، یہ دلی مراد پوری ہونے، بگڑے کام سنورنے، خوشی حاصل ہونے اور جلد شادی ہونے کی دلیل ہے۔ اسی طرح اگر آپ خواب میں والدین کو زندہ دیکھتے ہیں اور پھر مرا ہوا دیکھتے ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ سفر سے واپس آنے، بیماری سے شفا پانے، قرض کے ادا ہونے، قید سے آزاد ہونے، عمر دراز ہونے اور رنج و غم کے دور ہونے کی نشانی ہے۔ خواب میں مرحوم والدین کو روتے دیکھنا، یہ پریشان ہونے، نقصان ہونے، کسی مصیبت کے آنے اور قریبی رشتہ داروں میں سے کسی کے مرنے کی دلیل ہے۔ خواب میں اگر آپ اپنے مرحوم والدین سے ملتے ہیں یا صحبت کرتے ہیں یا ان کے ساتھ سوتے ہیں تو اس خواب کی تعبیر آپ کے لیے یہ ہوگی کہ یہ مال و دولت پانے، تمام رنج و غم دور ہونے اور عمر دراز ہونے کی نشانی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کا خواب اس سے کچھ مختلف ہو، اور اگر آپ اپنے خواب کی تعبیر معلوم کرنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ہماری ویب سائٹ کا لنک موجود ہے، جائیں وہاں پر آپ ہماری ویب سائٹ سے بآسانی اپنے خواب کی تعبیر معلوم کر سکتے ہیں۔ تو ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔